बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे कि ज़मानत क़ब्ल अज़ गिरफ़्तारी, प्री अरेस्ट बेल, ये क्या है, किस कानून के तहत हासिल की जाती है और किस स्टेज पे हासिल की जाती है। उसके बाद हम बात करेंगे कब ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी, पोस्ट अरेस्ट बेल क्या होती है, किस स्टेज पे हासिल की जाती है, किन जराइम के अंदर ये हासिल की जाती है, किस कानून के तहत हासिल की जाती है। और उसके साथ साथ हम हिफाजती ज़मानत, प्रोटेक्टिव बेल के बारे में बात करेंगे। उसके साथ हम सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस की बात करेंगे और तमाम जो ज़मानतों की अक़साम हैं उनको हम डिटेल से कानून के दायरा कार में रहते हुए डिस्कस करेंगे। और अगर किसी मुल्ज़म ने फिलफौर या बर वक्त किसी भी वजह से ज़मानत हासिल कर ली और उसका मिसयूज़ किया तो वो कैंसलेशन ऑफ बेल की रेमेडी के बारे में डिस्कस करेंगे। टॉपिक की डिटेल की तरफ चलते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अम्मास लॉ टीवी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको वक्तन फ़वक्तन रोज़मर्रा ज़िंदगी के कवानीन जो हैं उनके बारे में इल्म हासिल हो सके और कवानीन सीखने का मौका मिले। दूसरा, साथ लगे बेल बटन को प्रेस कर दें। तो बात कर रहे हैं कि आज आपको डिटेल से बताऊंगा कि कानून के दायरा कार में कौन से सेक्शन डील करेंगे, पोस्ट अरेस्ट और प्री अरेस्ट को, दोनों काइंड ऑफ बेल्स को, और कौन सा चैप्टर। ये ज़ाब्ता फौजदारी CRPC के थ्रू प्रैक्टिस करेंगे हम। चैप्टर 39 है और सेक्शन जो है 496 से लेके 502 तक इनको डील करते हैं। ये बज़ाहिर दो किस्म की ज़मानतें हैं, एक है ज़मानत क़ब्ल अज़ गिरफ़्तारी और एक है बाद अज़ गिरफ़्तारी। पहले आपको मैं क़ब्ल अज़ गिरफ़्तारी के बारे में बता देता हूँ कि जैसे ही किसी शख्स के ख़िलाफ़ एक FIR कराई जाती है और उसको बर वक्त इत्तला मिल जाती है कि उसके ख़िलाफ़ किसी ने FIR दर्ज कराई है तो वो फिलफौर वकील साहब से रजू करके अपनी ज़मानत क़ब्ल अज़ गिरफ़्तारी सेशन कोर्ट में फ़ाइल करके हासिल कर सकता है। और जब वो ज़मानत क़ब्ल अज़ गिरफ़्तारी करा लेता है और श्योरिटी बॉन्ड सबमिट कराता है, उसको एक रोक कर जारी की जाती है कोर्ट की तरफ से कि वो जाके शामिल तफ्तीश हो जाए और अपनी बेगुनाही का सबूत दे या अपने ख़िलाफ़ लगे हुए जो इल्ज़ामात हैं उनका डिफेंस करे। जब वो तफ्तीशी अफसर के पास थाने में जाता है तो उसके साथ ही अदालत से उसको नोटिस देते हैं तफ्तीशी अफसर को कि आप मुद्दई मुकदमा को इन्फॉर्म कर दें। फिर मुद्दई मुकदमा आता है, वो अपने वकील के ज़रिए उस प्री अरेस्ट बेल को जो है वो अपोज कराता है। फिर मेरिट पे डिसाइड होता है कि वो एक्सेप्ट भी होती है और रिजेक्ट भी होती है। इसके साथ साथ एक बंदा शहर से बाहर है और उसके ख़िलाफ़ किसी शहर में FIR दर्ज होती है और उसको इत्तला किसी ज़रिए से मिल जाती है, तो वो चाहे कराची में है या लाहौर में है या इस्लामाबाद या पेशावर या दुनिया के किसी कोने में है, तो उसको भी कानून एक रिलैक्सेशन देता है। प्रोटेक्टिव बेल भी कहते हैं उसको, हिफाजती ज़मानत भी कहते हैं और राहदारी ज़मानत भी कहते हैं। वो किसी जहाँ पे होगा उसके साथ जो भी हाई कोर्ट लगती होगी वहाँ जाके ये प्रोटेक्टिव बेल लेगा और वापस आके मुतल्लिका अपनी अदालत में अपनी प्री अरेस्ट बेल लेकर कानूनी तरीक़े का अडॉप्ट करेगा। इसके साथ साथ अब आपको मैं बताऊं कि पोस्ट अरेस्ट बेल, बाद अज़ गिरफ़्तारी। बाद अज़ गिरफ़्तारी जो है वो जब बंदा गिरफ़्तार होता है, खुदा न खास्ता उसको इल्म नहीं होता कि उसके ख़िलाफ़ FIR हो गई है और मुद्दई मुकदमा मुतल्लिका पुलिस के थ्रू निशानदही करके पुलिस रेड करा के उसकी गिरफ़्तारी ले लेता है, तो फिर वो कोर्ट के सामने पेश किया जाता है। मुख्तलिफ़ केसेस में ये होता है कि कोई रिकवरी बाकी हो तो जुडिशल रिमांड लिया जाता है और नहीं तो फिर वो जेल भेज दिया जाता है और वहाँ पहुँच के
اس کے وکیل صاحب جو ہیں وہ ضمانت بعد از گرفتاری لگاتے ہیں۔ بعد از گرفتاری میں یہ ہے کہ ایک کیٹیگری یہ ہے کہ پروہیبٹی کلاس میں اگر فال کرتا ہو، اور دوسرا نان پروہیبٹی کلاس۔ 7 سال سے کم جو سزا ہے یا 10 سال سے کم ہے وہ نان پروہیبٹی کلاس ہے، اور اس میں عموماً سرکمسٹانسز دیکھتے ہوئے یا فردر انکوائری کا اگر کیس بنتا ہو تو اس کو جلد ضمانت مل جاتی ہے۔ اگر سزا 10 سال یا اس سے اوپر ہے اور اس کا مین رول ہے تو اس کو بعد از گرفتاری کی ضمانت بڑی مشکل سے ملتی ہے۔ اور یہ اگر عدالت کو بھی یہ خدشہ ہو کہ کوئی شخص جو ہے وہ اس ضمانت حاصل کرنے کا ناجائز فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے گا تو یہ ہیبچول ہے، اس سے پہلے بھی کئی وارداتوں میں ملوث ہو چکا ہے، تو پھر بھی عدالت اس کی ضمانت منظور نہیں کر سکتی۔ 10 سال سے زیادہ سزا والے جرم میں بھی کچھ صورتوں میں ضمانت ہو جاتی ہے، جیسا کہ عورت اگر ملزمہ ہے تو اس کو بھی قانون جو ہے نا اسپیشل ریلیف دیتا ہے۔ اس کے بعد 16 سال سے کم عمر بچہ یا بچی، لڑکا یا لڑکی ہوں ملزم، تو ان کو بھی ضمانت مل جاتی ہے۔ تیسری ایک کیٹیگری ہے کہ کیس فردر انکوائری کیا ہے، اس میں مزید کچھ قانونی جو نقطہ ہیں وہ انکوائر کرنے ہیں، تو اس صورت میں بھی ضمانت ہو جاتی ہے۔ پھر ضمانت ملنا جو ہے یہ کوئی اتنا بڑا ریلیف نہیں ہوتا، یہ بیسیکلی جو جوڈیشل لاک اپ ہے اس سے نکال کے ایک پرسنل شورٹی پہ، ایک ضامن کی پرسنل شورٹی پہ اس کو ضمانت دی جاتی ہے، لیکن وہ ٹرائل فیس کرتا رہتا ہے۔ پھر اگر یہ دیکھا جائے کہ ان فیوچر وہ بندہ پھر افینس ریپیٹ کرے یا اپنی ضمانت کا ناجائز فائدہ اٹھائے تو مدعی مقدمہ کینسلیشن آف بیل اپیلٹ کورٹ یا ہائی کورٹ میں موو کر سکتا ہے کہ اس نے یہ جو ہے نا حرکت کی ہے یا ریپیٹ کی ہے، تو اس کی بیل کینسل ہو سکتی ہے۔ لیکن عموماً جس کو کورٹ سے بیل گرانٹ ہوتی ہے وہ مس یوز آف بیل نہیں کرتا، اور کینسلیشن آف بیل کا بڑا لمیٹڈ سکوپ ہے، 497(2) کے تحت سیکشن ہے۔ اس کے ساتھ ضمانت بعد از گرفتاری جو ہے وہ ٹرائل کورٹ میں ہی ہوتی ہے۔ ٹرائل کورٹ چاہے مجسٹریٹ کورٹ ہو یا سیشن کورٹ ہو، وہ ڈائریکٹ ادھر ہی فائل ہوگی، اور جو ضمانت قبل از گرفتاری ہے وہ ڈائریکٹ سیشن کورٹ میں ہوگی، اور اس کا جو دائرہ کار ہے وہ کوئی لمٹ نہیں ہے، اور ٹائم پیریڈ بھی کوئی لمیٹیشن نہیں ہے ضمانت قبل از گرفتاری کا۔ وہ کسی بھی وقت کسی بھی سٹیج پہ آپ موو کر سکتے ہیں، افینس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور مجرم کا جو رول ہے، اسپیسیفک رول ہے، اس پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، اور کیس کی جو کنڈیشن ہے اس پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک ہے سسپینشن آف سینٹنس۔ عموماً یہ ہوتا ہے کہ ایک ملزم کو سزا ہو جاتی ہے کورٹ سے، وہ سزا یافتہ ڈکلیئر ہو جاتا ہے اور وہ جیل میں ہوتا ہے، اور اس دوران اس نے بیل موو نہیں کی ہوتی یا اس کی بیل ریجیکٹ ہو گئی ہوتی ہے، تو وہ اپیلٹ کورٹ میں یا ہائی کورٹ میں جب اپیل فائل کرتا ہے تو اس کے اپیل فکس ہونے کا کوئی امکان نہیں ہوتا، تو وہ ساتھ ہی سسپینشن آف سینٹنس کی ایک پٹیشن فائل کر دیتا ہے، تو اس کو جب تک مین اپیل فکس نہیں ہوتی اور ڈیسائیڈ نہیں کیا جاتا تب تک بھی اس ملزم کو ضمانت پہ رہا کیا جاتا ہے۔ یہ ہیں تمام تر قانونی پوائنٹس جو عموماً جو پری اریسٹ بیل ہے وہ انڈر سیکشن CRPC 492 کے ڈیل کی جاتی ہے، اور پوسٹ اریسٹ بیل جو ہے وہ سیکشن 497 CRPC کے تحت ڈیل کی جاتی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ضمانت قبل از گرفتاری اور بعد از گرفتاری دونوں پہلو آپ کو قانونی طور پر سمجھ آ گئے ہوں گے۔ شکریہ۔